अमेरिकन प्रेसिडेंट को कहा है कि आई विल नॉट कॉल यू, आई विल कॉल पीएम मोदी. So it seems that Brazil stands with Prime Minister Modi, not with the United States. और ये बड़ी इंटरेस्टिंग चीज़ है कि साउथ अमेरिका का मुल्क जिसमें हाल ही में मोदी साहब को हाईएस्ट अवार्ड दिया, वहाँ के प्रेसिडेंट लूला जो हैं, ही इज़ टर्निंग डाउन अमेरिकन प्रेसिडेंट्स ऑफर टू कॉल हिम एनी टाइम टू डिस्कस टैरिफ. और वो ये कह रहा है कि अच्छा ब्राज़ील जो है उसके टैरिफ भी 50% जो है वो लग गए हुए हैं. ठीक है जी, ब्राज़ील इसे विच हंट कहता है, इंडिया भी इसको विच हंट कहता है. और क्योंकि अमेरिका ने जो फॉर्मर ब्राज़ीलियन प्रेसिडेंट है जेयर बोल्सोनारो, उनको जेल में डाला हुआ है. ट्रम्प के वो दोस्त हैं, ट्रम्प के वो करीब रहे हैं. तो अब वो कह रहे हैं कि जनाब हम WTO जाएंगे, हम WTO जाएंगे और अपने इंटरेस्ट को डिफेंड करेंगे. इंडिया भी खड़ा हो गया. इंडिया ने भी बड़ी सीधी स्टेटमेंट जो है वो जारी कर दी है. इंडिया ने कहा है कि नहीं, हम भी खड़े होंगे और हम अपने इंटरेस्ट को डिफेंड करेंगे. दैट इज़ व्हाट इंडियंस आर सेइंग. इंडियंस ने अभी थोड़ी देर पहले, एज आई एम टॉकिंग विद यू, इंडियंस ने स्टेटमेंट जारी कर दी है. इट मीन्स इंडियंस आर रेडी टू फेस द कॉन्सिक्वेंसेस. इंडियंस कॉन्सिक्वेंसेस बर्दाश्त करने के लिए बिल्कुल तैयार बैठे हुए हैं. और ट्रम्प साहब जो हैं, उनके ये जो 50% टैरिफ हैं, मुझे ज़ाती तौर पे ऐसे लगता है ये एक वो जिसे कहते हैं ना, इट इज़ नॉट गोइंग टू वर्क. इंडिया खड़ा होगा. उसकी वजह फॉर एग्जांपल मैं देख रहा था कि राहुल गांधी जो है उसने भी स्टेटमेंट जारी कर दी. राहुल गांधी ने भी एक स्टेटमेंट जारी कर दी है. उसने कहा भाई साहब, ट्रम्प हमारे साथ ज्यादती कर रहा है और तुम लोग जो है तुम लोग बेसिकली इसमें अपने इंटरेस्ट को वॉच करो. व्हाट इज़ एन अमेरिकन, व्हाट इज़ एन इंडियन इंटरेस्ट, इंडिया का क्या इंटरेस्ट है, उसको वॉच करो. दैट इज़ व्हाट जो है वो ट्रम्प इंडिया की लीडरशिप अब ये कह रही है. तो इट मीन्स कि ये क्लैरिटी है. मैं अगर आपको सिर्फ बताऊं कि इस वक्त जो वो जैसे कहते हैं ना, ब्राज़ील और इंडिया की अगर मैं ट्रेड आपको बताऊं, तो आप यू नो दैट इज़ अनदर न्यूज़ मे बी फॉर यू कि इंडिया ब्राज़ील जो ट्रेड है दैट इज़ अबाउट 12 बिलियन 13 बिलियन डॉलर. सो मुझे ज़ाती तौर पे ऐसे लगता है कि इंडिया ब्राज़ील की ट्रेड इस नंबर पे है. इंडिया US जो बायलैटरल ट्रेड है वो 192 अरब डॉलर पे, 200 अरब डॉलर, 191 अरब डॉलर के करीब है. कंबाइंड ट्रेड इन गुड्स एंड सर्विसेज, मेरा ख्याल है गुड्स की ट्रेड जो है वो तो तकरीबन कोई 119-20 अरब डॉलर है, और बाकी जो है वो सर्विसेज ट्रेड है. 131 में है गुड सर्व है, बाकी जो है वो दूसरी है. सो यहाँ पे आपको सीधा सीधा पता चल जाएगा. अगर ब्राज़ील इंडिया के साथ खड़ा भी हो जाए, फॉर एग्जांपल, अगर ब्राज़ील इंडिया के साथ खड़ा भी हो जाए, ब्राज़ील इंडिया के साथ खड़ा भी हो जाए, तो इंडिया उस मार्केट को रिप्लेस थोड़ा ही कर सकता है. अमेरिकन मार्केट को रिप्लेस करना आसान काम नहीं है. यू नीड टू हैव दीज बिग पार्टनर्स. आपको बड़े पार्टनर्स चाहिए, और वो पार्टनर्स जो हैं वो कौन हो सकते हैं, सवाल तो बनता है. सो ये जो फैक्टर है कि ट्रम्प जो है वो उसके बारे में लूला ने कहा है कि आई एम नॉट गोइंग टू कॉल ट्रम्प, आई एम नॉट गोइंग टू कॉल ट्रम्प. मैं ट्रम्प को कॉल नहीं करूँगा, मैं कॉल करूँगा मोदी को, क्योंकि वो समझते हैं कि मैं और मोदी एक ब्लॉक के हैं. मैं और मोदी एक ब्लॉक के हैं ना, हमारे ऊपर दोनों के ऊपर टैरिफ लगे हैं. अच्छा, कई लोगों का ये कहना है इंडिया के अंदर, मेरा ख्याल है आज रॉयटर्स रिपोर्ट कर रहा था कि इंडियन जो लीडरशिप है, इंडियन लीडरशिप, they could have taken a decision much before earlier, लेकिन उन्होंने नहीं लिया. और अब जो फैसला लेट किया है मोदी ने फैसला लेट किया है, उसकी वजह से थिंग्स आर नॉट गोइंग टू बी द वे दे आर थिंकिंग.
दैट्स व्हाट आई सी. اور یہ جو اسٹیٹمنٹ آ گئی ہے ان کی طرف سے, انڈینس کی طرف سے, if I can show you that statement, but that is an interesting statement by the way, کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ بھائی جان ہم اپنے نیشنل انٹرسٹ کو واچ کریں گے, آپ جو کرنا ہے آپ نے کریں, ہم کسی اور ملک کے انٹرسٹ کو واچ نہیں کرنے لگے, ہم اپنے انٹرسٹ کو واچ کریں گے. آئی تھنک یہ اسٹیٹمنٹ ہے, یہ میں آپ کو ذرا پڑھ کے سنا دیتا ہوں. یونائٹڈ اسٹیٹس ہیز ان ریسنٹ ڈیز ٹارگیٹڈ انڈیاز آئل امپورٹس فرام رشیا. We have already made clear our position on these issues, including the fact that our imports are based on market factors and done with the overall objective of ensuring the energy security of 1.4 billion people. انڈیا کہہ رہا ہے بھائی یہ ہمارے انٹرسٹ کی بات ہے, ہم اس میں آپ کو یا کسی کو نہیں وہ ہمیں اس کی پرواہ نہیں ہے. دوسرا وہ کیا کہتے ہیں, وہ کہتے ہیں کہ it is therefore extremely unfortunate that the United States should choose to impose additional tariffs on India for actions that several other countries are also taking in their own national interest. ویسے یہاں پہ ان کو ایڈ کرنا چاہیے تھا انکلوڈنگ یونائٹڈ اسٹیٹس, کیونکہ آج ANI کی ایک رپورٹر نے سوال کیا تھا ٹرمپ سے کہ آپ کو پتہ ہے کہ بہت سارے اور ملک بھی جو ہے وہ کر رہے ہیں, ٹریڈ کر رہے ہیں, اور آپ نے اس کو دھیان نہیں دیا. یہ انہوں نے یہ کہا ہے. تو انڈیا کہتا ہے کہ یہ ظاہری بات ہے, یہ all these actions are unfair, unjustified and unreasonable, and India will take all necessary actions to protect its national interest. And national interest کیا ہے؟ نیشنل انٹرسٹ ہے ہم وہ کریں گے جو ہمیں اچھا لگتا ہے. نیشنل انٹرسٹ ہے کہ جو ہمیں مناسب لگا, جو ہمیں اچھا لگا, جو ہمارے مفاد میں ہوا, ہم وہ کریں گے. ہم نہیں مانیں گے, ہم امریکہ کی اس بات کو نہیں مانیں گے. وہ جسے کہتے ہیں نا مودی صاحب بفر گئے ہیں. سو دیٹس ان سگنیفیکینٹ چیز بائی دا وے. مودی صاحب جو بفرے ہیں نا, مودی صاحب کو اس چیز کا پتہ ہے کہ ان کے پاس کوئی چوائس نہیں ہے, اور مودی صاحب پکے پرائم منسٹر ہیں اگلے, میرے سے لکھوا لیں. آج راہل گاندھی نے بھی کہنا شروع کر دیا ہے کہ مودی صاحب سخت فیصلے لیں, مودی صاحب بڑے فیصلے لیں, مودی صاحب یہ کریں وہ کریں, بڑے فیصلے کریں. تو مودی صاحب تو اب تو اپوزیشن بھی ساتھ ہے. میں سمجھتا ہوں کہ جو ڈونلڈ ٹرمپ انڈیا کے ساتھ کر رہے ہیں, دس از گوئنگ ٹو بی اے ویری مچ بینیفیشیل تھنگ فار دی انڈینس. یہ میں آپ کو بڑے پتے کی بات بتا رہا ہوں. سوری فار پرائم منسٹر مودی, ناٹ فار دی انڈینس, بیکاز انڈیا کے لیے تو اوور آل ٹریڈ پہ کمپرومائز ہوتی ہے. انڈیا کی اوور آل ٹریڈ تو کمپرومائز ہوتی ہے نا, ٹھیک ہے, یہ کمپرومائز ہوتی ہے. سو وہ یہ چیز سیدھی سیدھی کہہ رہے ہیں, اور انڈینس کو اب آ رہا ہے غصہ, اسی لیے انڈیا نے بھی آج فوراً اسٹیٹمنٹ جاری کر دی ہے. اب کیا ہوگا, کیا اصل چیز تو یہ ہے کہ ہوگا کیا واقعی ہی کچھ ڈیولپمنٹ ہوگی کہ نہیں ہوگی, کچھ ڈیولپمنٹ ہوگی کہ نہیں ہوگی, یہ ہے امپورٹنٹ چیز. اور کس طرح ڈیولپمنٹ ہوگی, کیونکہ جو وائٹ ہاؤس کی اسٹیٹمنٹ ہے اگر آپ یہ پڑھیں تو یو ول سی, ابھی انہوں نے کہا کہ جناب یہ 121 دن کے لیے لگائے ہیں. اٹ مینس کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ ہاں آپ بیٹھ جاؤ فٹافٹ, اور وہ جو جہاز کے اوپر بیٹھ گیا ہے, جس کے اوپر ہو گیا, اس کے اوپر ٹیرف نہیں لگیں گے جو سامان باقی کے اوپر لگیں گے. باقی اگلے 21 دن 50% ٹیرف. تو اس سے آپ اندازہ لگا لیں that what kind of a situation it is. لولا بے شک کھڑے ہو جائیں ان کے ساتھ, مودی کے ساتھ. ویسے میں نے بتایا نا کہ لولا صاحب جو ہیں ان کو تو اس چیز کا پتہ ہے کہ ان کی اور انڈیا کی ٹریڈ کتنی ہے, $13 ارب, اور ادھر ٹریڈ ہے $200 ارب. اینڈ دین اٹس ناٹ جسٹ $200 بلین, اٹ از آل اباؤٹ دی انٹائر ایوری تھنگ ہے بھائی. انڈیا کا فارماسیوٹیکل, آئل اینڈ گیس, حالانکہ انڈیا نے تیل خریدنا شروع کر دیا امریکہ سے بھی, آپ کو پتہ ہے, لیکن ایون دین ٹیلی کام,
जेम्स, अपना गोल्ड, डायमंड्स, पेट्रोलियम, ज्वेलरी, रेडीमेड कॉटन गारमेंट्स, फार्मास्यूटिकल्स, क्या क्या है जो इंडिया नहीं बेचता? क्या क्या है? अब इंडिया ने $5 अरब, $4.5 बिलियन का तेल खरीदा है अमेरिका से। तो ट्रम्प तो ये कहते हैं ये $60 अरब का जो तेल है ये मेरे से खरीदो। वो तो सीधा सीधा आपको पता है ट्रम्प का स्टाइल ही ये है, वो तो परवाह ही नहीं करता ना कौन क्या समझता है, यार जो मर्जी समझो, मुझे इससे कोई गर्ज ही नहीं है तुम क्या समझते हो। ट्रम्प का ये फार्मूला बड़ा क्लियर है।